बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लोटो है जो उससे इस्तकबाल किया जा रहा है उन लोगों का जो तहरीक इंसाफ को छोड़ गए हैं। आज परवेज़ खटक साहब जा रहे हैं डेरा इस्माइल खां, वहाँ पर बड़े बड़े बैनर, लेकिन वहाँ पर जो पीटीआई के लोग हैं उन्होंने उन बैनर्स के साथ लोटे लटका दिए हैं और वहाँ पर जो खैर मकदम है परवेज़ खटक का वो बड़े मसाइल का शिकार हो गया। नामज़द जो चीफ़ जस्टिस हैं काजी फ़ायज़ ईसा, उनके साथ बरतानिया के सफारतकारों की मुलाकातें। एक हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से कब होना है, जो सफारतकार हैं उनकी बहुत ज़्यादा इसमें एक्टिविटी बढ़ी हुई है। लोग एक फिर ये सवाल कर रहे हैं कि ये इलेक्शन के नताइज क्या होंगे, अमेरिका के सफारतकार, बरतानिया के सफारतकार ये क्यों मिल रहे हैं चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर से, जब इनके ममालिक में जब इलेक्शंस होते हैं। अमेरिका के इंतखाब में तो हमने कभी नहीं देखा कि रूसी जो सफारतकार हैं वो जाके मिले हों वहाँ पर इलेक्शन कराने वाली मशीनरी से, या यूके के जब इलेक्शन हो रहे होते हैं तो अमेरिकन आके उनसे नहीं मिलते। पाकिस्तान में जैसे ही इलेक्शंस की जो मामला है और उलझा हुआ है, उसमें देखें चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने एक पूरा स्टैंड लिया हुआ है कि जनाब बिल्कुल ये इख्तियार हमारे पास है, सदर के पास नहीं है, और वो बैरूनी सफारतकारों से मिल रहे हैं और वो कह रहे हैं जी हमारा कंसर्न ये है कि यहाँ पर इलेक्शन फ्री एंड फेयर होने चाहिए। तो ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में इतनी मदाखलत, फ्री एंड फेयर होंगे, ये पाकिस्तान के लोगों का मामला है। आपको नज़र नहीं आ रहा गिलगित बल्तिस्तान में 4 दिन हो गए आज इलेक्शन हुए, वहाँ पर पीटीआई जीती, लेकिन नताइज का ऐलान इलेक्शन कमीशन नहीं कर रहा, उसके हवाले से तो कोई बंदा बात नहीं कर रहा। और ये जो दूसरे मामलात हैं इस पर सब कुछ हो रहा है। तो इस एक्टिविटी ने नर्वस किया है, सबको नर्वस किया है कि ये इतनी ज़्यादा मदाखलत पाकिस्तान के मसाइल में, पाकिस्तान के मामलात में बैरूनी सफारतकारों की, ये कोई अच्छा शगुन नहीं है। नून लीग के लोग ये कहते हैं कि कोई मसला ही नहीं है, अभी बेशक ये जजमेंट आ जाए, अब काजी फ़ायज़ ईसा साहब बैठेंगे मंडे को, रिव्यू में हम जाएंगे, वो बेंच बनाएंगे, ख़ुद बैठेंगे उसमें, और जनाब ये जो नैब तरामीम है, ये जो अभी अंडू होंगी, वो इनको दोबारा बहाल कर देंगे, क्योंकि जनाब नवाज़ शरीफ साहब उसके बेनिफिशरी हैं, उसमें शहबाज शरीफ साहब बेनिफिशरी हैं और बहुत सारे लोग बेनिफिशरी हैं। तो वो फिर क्योंकि 21 अक्टूबर को उन्होंने आने की डेट इसलिए रखी कि ये सारा मामला उस वक्त तक ख़त्म हो जाएगा। तो अभी जो नवाज़ शरीफ साहब की जो आमद का मामला है, उसमें जो मरीम नवाज़ को मुकम्मल इख्तियार दे दिया गया, उनको जो तमाम इस्तकबालिया कमेटीज़ हैं उसकी वो निगरान बन गई हैं और हर शहर के लेवल पर मीटिंग्स की जा रही हैं और बेपनाह पैसा खर्च करके तमाम जो सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए जाएंगे और बहुत बड़ी तादाद में कोशिश की जाएगी दूसरे शहरों से भर के लोगों को लाया जा सके और वो नवाज़ शरीफ का एक ऐसा इस्तकबाल हो कि जिसमें फिर ये तासुर जो है ये दिया जा सके कि अब बिला शिरकत गैर नवाज़ शरीफ ही पाकिस्तान के लीडर हैं। इमरान खान की जो मकबूलियत है 9 मई के वाक़े के बाद ख़त्म हो गई है, क्योंकि लोग जो हैं वो अपनी मुसल्लह अफवाज पर हमले बर्दाश्त नहीं करते। ये नून लीग बयानियाँ बना रही है और क्योंकि पीटीआई ने ये सब कुछ किया 9 मई को, तो अब इमरान खान की पॉपुलैरिटी तो ख़त्म हो गई है और बस मियाँ साहब जो हैं वो पाकिस्तान के बिला शिरकत गैर लीडर हैं। तो ये इन यानी इन इस पर काम नून लीग कर रही है और मुख्तलिफ़ शहरों में लोगों को कहा जा रहा है कि आप तैयारी पकड़ें और मियाँ साहब का भरपूर अंदाज में इस्तकबाल उन्होंने करना है। लाहौर में मैं आपको भाई, अब मैं क्योंकि इख्तिताम की तरफ जा रहा हूँ, तो आज वकला की बार हड़ताल बहुत कामयाब रही पाकिस्तान में। अर्जेंट जो केसेस थे उनमें ज़रूर वकील पेश हुए हैं, लेकिन जो रूटीन के केसेस थे वकील पेश नहीं हुए। लाहौर में जो कराची हाल है वो खचाखच भरा हुआ और वहाँ पर आज़म नज़ीर तारड़, क्योंकि उन्होंने वोट दिया, सपोर्ट किया मिलिट्री अदालत को, तो उनके ख़िलाफ़ करारदाद और ये कहा जा रहा है कि उन पर पाबंदी लगाई जाए कि वो यहाँ पर ना आ सकें। पूरे पाकिस्तान में वकला की जो हड़ताल और रैलीज़ निकली हैं और 16 तारीख को पेशावर में एक बड़ा कन्वेंशन किया जा रहा है वकला का, और फिर उसके बाद बाकायदा तौर पर ये इस हवाले से तहरीक का आगाज़ हो सकता है। इजाज़त दीजिए, अगली वीडियो तक इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी, अल्लाह ने के बाद। जो सबसे अहम पॉइंट ये है कि मुफाहमत का रास्ता तलाश किया जा रहा है और जो प्रेसिडेंट साहब हैं वो इसमें अपना बड़ा भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं।
خان صاحب کے ساتھ لیگل ٹیم کے بہت عام لوگوں نے ملاقاتیں کی ہیں، مگر ہر بار جو بھی شخص جاتا ہے وہ خان صاحب کے مورال کے حوالے سے بہت ساری چیزیں بیان کرتا ہے کہ وہ اس وقت ان کا سٹیمنا بھی بڑھا ہوا ہے، مکمل ریسٹ ملنے کی وجہ سے پہلے سے زیادہ شاداب نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ ان کی صحت بہتر ہے اور وہ مکمل طور پہ فٹ ہے اس وقت. لیکن اب یہ فٹ آدمی جو ہے بہت سارے لوگوں کو انفٹ کر رہا ہے، اور عمران خان صاحب کا جو فٹ ہونا ہے بہت سارے لوگوں کو ذہنی اور جسمانی طور پر انفٹ کر رہا ہے. اب اس پورے پیرائے میں کوشش یہ ہو رہی ہے کہ کسی بھی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مفاہمت کر کے آگے بڑھا جائے. درانی صاحب اس کے اندر شامل ہیں، مگر اس میں یہ پوائنٹ سب سے زیادہ اہم ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مفاہمت کی بات جو ہو رہی ہے، کیا اس کے اندر عمران خان صاحب کو شامل رکھا جائے گا؟ یہ اپنی جگہ پر ایک اہم معاملہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی قبولیت دوبارہ سے ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ پہلے پی ٹی آئی کی کور کمیٹی نے جو اعلامیہ جاری کیا تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عام انتخابات کے لیے بلے کے نشان کے اوپر ہمارے ساتھ کوئی آئیں بائیں شائیں کیا تو احتجاج ہوگا. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے پی ٹی آئی کو بلے کا نشان دوبارہ سے الاٹ کر دیا گیا. چیف الیکشن کمشنر کا جو رویہ ہے وہ بڑا متعصبانہ ہمیں نظر آتا ہے، وہ بڑا جانبدار نظر آتا ہے، اور اس کے اوپر پورا پاکستان چیخ رہا ہے، خواہ وہ پی ٹی آئی کا سپورٹر ہو، عمران خان کا سپورٹر ہو یا نہ ہو. اس کے اوپر ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی بھی چیختی ہوئی نظر آتی ہے، کیونکہ بلاول بھٹو زرداری، ایک تو بڑے لوگوں نے اس چیز کو جو ہے وہ توڑ موڑ کے رکھ دیا کہ شاید بلاول نے جو یہ بات کی کہ ایک خاص جماعت کی طرف سے جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ دی جا رہی ہے، بڑے لوگوں نے اس کو تحریک انصاف کے ساتھ جوڑ کے جو اس کے اوپر وہ انہوں نے لب کشائی کرنی تھی سو انہوں نے کر دی. بلاول بھٹو زرداری نے پی ٹی آئی کی بات نہیں کی کہ ایک خاص جماعت کی طرف سے الیکشن کی تاریخ دی جا رہی ہے. جو لوگ جھوٹا بیانیہ بنا رہے ہیں وہ اس کو جوڑ رہے ہیں عارف علوی صاحب کی 6 نومبر کی تاریخ سے کہ شاید عارف علوی صاحب نے جو تاریخ دی ہے تو یہ انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ اس کو جوڑ دیا. بلاول بھٹو زرداری نے جو یہ کہا ہے کہ خاص جماعت کی طرف سے الیکشن کی تاریخ دی جا رہی ہے، انہوں نے سراسر بات کی ہے مسلم لیگ نون کی، کیونکہ وہ یہ بھی آگے چل کے بات کرتے ہیں کہ اس جماعت کو، ایک خاص سیاسی جماعت کو کیسے پتہ ہے کہ پاکستان کا جو الیکشن ہے وہ فروری میں ہوگا. تو یہ سارا صاف ظاہر کرتا ہے کہ مسلم لیگ نون بار بار فروری کے اندر یہ بات کری کہ جی الیکشن فروری میں ہوگا، الیکشن فروری تک جائے گا. الیکشن کمشنر جو ہیں یا ہمارا جو الیکشن کمیشن ہے وہ بھی یہ بات کر رہا ہے کہ جی فروری تک الیکشن جا سکتا ہے. تو اس کے اوپر بلاول بھٹو زرداری نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، اور لکھ لیجئے آج نہیں کل نہیں پرسوں عام انتخاب کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی ہمیں اتحاد میں نہ صحیح مگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی صورت میں ایک ساتھ کھڑی ہوتی ہوئی نظر آئے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ بار بار پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ موقف اپنایا جاتا رہا کہ کسی سیاسی جماعت کے اوپر پابندی نہیں لگنی چاہیے، گو کہ ہم آئین کے محافظ ہیں. مگر بلاول نے جو باتیں کی ہیں اور جس طرح انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے اندر جو لوگ ملوث ہیں ان کے علاوہ جتنے بھی دیگر لوگ ہیں ان کو سیاست میں جگہ ملنی چاہیے، الیکشن میں ان کو اپنی حصے داری ڈالنی چاہیے، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ ڈاؤٹس ابھی بھی ہیں کہ عمران خان 9 مئی کے اس پورے سانے کے اندر پکڑے گئے ہیں مگر تصدیق شدہ نہیں ہیں. انہیں ملوث قرار دیا جا رہا ہے مگر تصدیق شدہ نہیں ہیں. اور اگر عمران خان کے علاوہ دیگر لوگ بھی شامل ہوتے ہیں یا وہ آزاد ہیں اس وقت باہر، تو بلاول بھٹو پی ٹی آئی کی نسبت کے ساتھ ان کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ پنجاب کے اندر انہیں اپنی جگہ بنانی ہے، اور پنجاب میں پیپلز پارٹی کو جو جگہ دے سکتا ہے وہ پی ٹی آئی ہے. نون لیگ اس وقت ایک تھریٹ ہے اور نون لیگ کے لیے پی ٹی آئی تھریٹ ہے. پی ٹی آئی کا ووٹ بینک پنجاب کے اندر بہت زیادہ تعداد میں ہے اور پیپلز پارٹی پنجاب میں انٹر ہونا چاہتی ہے. یہی وہ بات ہے کہ نون لیگ کی جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی دشمنی میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی پنجاب کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا پھر الائنس کی صورت میں، الائنس شاید ہم مشکل کہہ دیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی صورت میں ہمیں آگے چلتی ہوئی نظر آتی ہے.